बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों की खिदमत में एक नई वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि कोरोना वायरस बेसिकली है क्या, इसकी हिस्ट्री क्या थी, ये कैसे फैला और हमें इससे बचने के लिए क्या क्या एहतियाती तदाबीर अपनानी होंगी। कोरोना वायरसेस की बहुत बड़ी फैमिली का एक हिस्सा है जो कि आपको बीमार कर देता है। बीमारी की अलामात ये हैं कि आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, जिस्म में दर्द या सांस लेने में तकलीफ़ वगैरह की अलामात आप में ज़ाहिर हो सकती हैं। कोरोना वायरस को COVID-19 यानी कि कोविड-19 का नाम दिया गया है, जो कि एक न्यू स्ट्रेन है जो कि 2019 में डिस्कवर हुआ है चाइना में, और इससे पहले इस तरह का कोई वायरस इंसानों ने कभी डिस्कवर नहीं किया था। कोविड-19 यानी कि कोरोना वायरस एक ज़ूनोटिक वायरस है, जिसका मतलब है कि ये वायरस जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हुआ है। कोविड-19 इस कोरोना वायरस फैमिली का एक न्यू स्ट्रेन है, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो इसका मतलब ये है कि कोरोना वायरस के कुछ फैमिली मेंबर्स पहले से डिस्कवर हो चुके थे। जी हाँ, बिल्कुल। इसमें नंबर 1 SARS, जो कि सीवियर एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम के नाम से कोरोना वायरस की फैमिली का एक हिस्सा है। ये वायरस बिल्लियों से इंसानों में आया था। इसके बाद MERS, मिडल ईस्ट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम, ये वायरस ऊंटों से इंसानों में मुंतकिल हुआ था। लेकिन ये दोनों वायरसेस इतने ज़्यादा जानलेवा या इतनी पैनिक क्रिएट इन्होंने नहीं की थी जितनी कोविड-19 कोरोना वायरस ने कर दी है। डॉक्टरों के मुताबिक इस तरह के बहुत से कोरोना वायरसेस जानवरों के अंदर सर्कुलेट कर रहे हैं जो कि अभी तक आइडेंटिफाई नहीं हुए या इंसानों में मुंतकिल नहीं हुए। इस वक्त वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WHO की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया में कोरोना वायरसेस के कंफर्म्ड केसेस की तादाद 1,64,837 है। जी हाँ, 1,64,837 लोगों को पूरी दुनिया में इस टाइम ये वायरस इन्फेक्ट कर चुका है, जिसमें से 6,470 लोग मर चुके हैं इस वायरस की वजह से। अगर कुछ ममालिक की बात की जाए जिसमें कोरोना वायरस के ज़्यादा केसेस सामने आए हैं, उनमें चाइना सर फहरिस्त नज़र आएगा, जिसमें अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक 81,000 कंफर्म्ड केसेस जो कि कोरोना वायरस के हैं वो सामने आ चुके हैं। चाइना के बाद सबसे ज़्यादा तादाद में जो मुल्क मुतासिर हुआ है वो इटली है, जिसमें आलमोस्ट 25,000 कंफर्म्ड केसेस सामने आए हैं। अगर हम वस्ती एशिया की बात करें तो ईरान सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, जिसमें आलमोस्ट 14,000 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। अब ईरान की वजह से जिन ममालिक में ये वायरस फैला है उनमें पाकिस्तान, जिसमें 52 केसेस सामने आए हैं, इंडिया 107 केसेस, UAE 98 केसेस, सऊदी अरब में अभी तक 100 से तजावुज़ कर गई है तादाद कोरोना वायरस के इन्फेक्टेड मरीज़ों की। बहरीन में भी 200 से ज़्यादा तजावुज़ कर गई है तादाद, कुवैत में भी 112 हो गई है तादाद, इराक में भी 124 हो गई है, इसराइल में 200 केसेस सामने आ चुके हैं। स्विट्ज़रलैंड बहुत मुतासिर हुआ है, जिसमें 2,200 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। बेल्जियम आलमोस्ट 1,000 केसेस हो चुके हैं। नीदरलैंड में 1,200 के करीब पहुंच गई है तादाद। डेनमार्क 864 केसेस, नॉर्वे 1,100 केसेस। बरतानिया जो कि बहुत ज़्यादा सेफ मुल्क समझा जा रहा था इस वायरस की मद में, लेकिन वहाँ पे भी आलमोस्ट 1,400 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। अमेरिका में 1,700 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि ये वायरस 2 महीने से भी कम वक्त में तकरीबन 150 ममालिक में फैल चुका है, और इसने किस हद तक लोगों की ज़िंदगियों को मुतासिर किया है और ये वायरस कितना ख़तरनाक है। तो आइए अब हम देखते हैं कि इस वायरस से कैसे बचा जा सकता है, और चाइना के जो हेल्थ
منسٹری ہے اس نے اپنی ایک ریسرچ رپورٹ اپنی ویب سائٹ پر شائع کی ہے، جس کے اندر چائنا میں انہوں نے پوری رپورٹ ڈیٹیلز کے ساتھ رکھ دی ہے کہ کتنے لوگ مرے، کتنے لوگ بچ گئے، کیا کیا عمریں تھی، ان کو کیا کیا بیماریاں تھیں۔ اب ہم یہ سب ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جو افواہیں اڑائی جا رہی ہیں کہ جی وہاں اتنے لوگ مر گئے، وہاں اتنے لوگ مر گئے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ چائنا نے صرف اپنے ملک میں سروے کر کے یہ ڈیٹیلڈ رپورٹ سامنے رکھتی ہے۔ آئیے اب اس ڈیٹیلڈ رپورٹ کا مطالعہ کرتے ہیں۔ چائنا کی ریسرچ رپورٹ کے مطابق اگر 100 لوگوں میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے تو ان میں سے 4.7% جو کیسز تھے وہ کرٹیکل نوعیت کے تھے، 13.8% کیسز سویئر قسم کے تھے، 80.9% مائلڈ کیسز تھے جو ہلکی پھلکی ٹریٹمنٹ کے بعد صحیح ہو گئے۔ اب مرنے والوں کی اگر دیکھا جائے تعداد تو ان میں جو انہوں نے پرسنٹیجز نکالی ہیں بیماری نہیں تھی، جن کو پہلے سے کچھ نہ کچھ بیماریاں تھیں اس پہ کرونا وائرس نے زیادہ اثر ڈالا ہے۔ چائنا کی ریسرچ رپورٹ کے مطابق کرونا وائرس سے اب تک مرنے والے مردوں کی جو پرسنٹیج ہے وہ ہے 2.8%، جبکہ عورتوں میں یہ شرح 1.7% ہے، جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ مرد حضرات زیادہ تر وقت گھر سے باہر گزارتے ہیں، مارکیٹس میں، آفیسز میں ان کا میل جول زیادہ لوگوں سے ہوتا ہے۔ اس وجہ سے مردوں میں اس وائرس کے پھیلنے کی شرح اور اس سے افیکٹ ہو کے مرنے کی شرح عورتوں سے کافی زیادہ ہے۔ ناظرین، کرونا وائرس سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ کرونا وائرس سے جو ہم بچ سکتے ہیں وہ نمبر 1، اپنے ہاتھوں کو آپ دن میں کافی دفعہ کسی سینیٹائزر سے یا کسی اچھے اینٹی بیکٹیریل سوپ سے دھوئیں۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ ایک سینیٹائزر اپنے پاس رکھیں اور ہر تھوڑی دیر بعد، ہر گھنٹے بعد آپ سینیٹائزر سے اپنے ہاتھوں کو صاف رکھیں۔ اپنے منہ اور ناک کو کور رکھیں، کوئی ماسک یوز کریں، اور اگر آپ کی طبیعت خراب ہو، اگر آپ کو کھانسی ہے یا نزلہ ہے ان دنوں میں، تو اب اس کو آپ پبلکلی چھینک نہ ماریں، چھپا کے ماریں، ہاتھ رکھ کے ماریں، تاکہ یہ جو وائرس کے پھیلنے کے چانسز ہیں وہ کم سے کم ہو جائیں۔ سب سے اہم بات جو کہ چائنا کی ریسرچ اسٹڈی میں ہمیں سامنے آئی ہے، ان کے مطابق گوشت کو اور انڈوں کو اچھی طرح پکائیں، اچھی طرح پکا کے ان کو استعمال کریں، کیونکہ اس سے بھی کرونا وائرس کے پھیلنے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ آخری، کسی بھی ایسے شخص سے تھوڑا سا فاصلہ رکھیں جس کو آپ ان دنوں میں دیکھیں کہ نزلہ ہے، زکام ہے، کھانسی ہے یا اسے سانس لینے میں کوئی تکلیف ہو رہی ہے، تو اس سے آپ جتنا دور رہیں گے اتنا آپ کے لیے اچھا ہے۔ اور بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کو ان دنوں میں کھانسی، نزلہ، زکام یا سانس لینے میں کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے تو براہ مہربانی ہسپتال جا کر اپنا کرونا وائرس کا ٹیسٹ ضرور کروائیں، تاکہ اگر آپ کو کرونا وائرس ہے
تو یہ ارلیئر لیولز پہ ہی اس کا ٹریٹمنٹ ہو سکے اور آپ اس وائرس سے زیادہ متاثر نہ ہوں۔ تو پیارے دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو مہربانی فرما کر میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ شیئر کریں تاکہ یہ میسج ہر بندے تک پہنچ جائے جو سوشل میڈیا کی فیک نیوز پڑھ کر خوف زدہ بیٹھا ہے۔ تو پیارے دوستو، انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔